अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो आज जो है वो 9 जुलाई है और इस्लामी डेट जो है वो 9 ज़िलहज है। और अभी हम लोग जा रहे हैं जी बकरा मंडी, इस्लामाबाद की बकरा मंडी। तो इंशाअल्लाह ताला उम्मीद है जी शाम तक हम बकरा ले आएंगे। तो मैं जाऊंगा बकरा मंडी, मेरा छोटा भाई जाएगा, अबू जान जाएंगे और बड़ा भाई जाएंगे। तो मेरा फर्स्ट व्लॉग है, उम्मीद करूँगा आप सबको पसंद आएगा। कोई गलती हुई तो माफ़ कर देना। कमेंट सेक्शन में बताना कि मेरा फर्स्ट व्लॉग जो है वो आपको कैसा लगा। तो ये है मेरा छोटा भाई, छोटे भाई ये देखें जी, ये मेरा छोटा भाई है। ठीक है जी। मैं अपना आपको तारफ़ करवा देता हूँ। मेरा नाम है जी याकूब अली और ये छोटा भाई, इसका नाम है यूसुफ़ अली। ठीक है जी। तो अभी हम जा रहे हैं बकरा मंडी, इंशाअल्लाह ताला इस्लामाबाद की बकरा मंडी आपको दिखाएंगे जी। और इस्लामाबाद में जी बहुत ज़्यादा गर्मी है, आप देख सकते हैं जी बहुत ज़्यादा गर्मी है। तो इंशाअल्लाह फिर आपसे मुलाकात होगी बकरा मंडी में। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि जी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो अच्छी लगे तो उसको लाइक कर दें, आगे शेयर करें और बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दें ताकि मेरा हर आने वाली वीडियो आप तक टाइम टू टाइम पहुंच सके। ये देखें जी, ये अब हम आगे इस्लामाबाद की छोटी मंडी पे आए हैं। इस्लामाबाद की छोटी मंडी, अभी बड़ी मंडी में हम लोग नहीं गए, अभी इस्लामाबाद की छोटी मंडी में इंटर हुए हैं। चलो ये देखो छोटा शहजादा भी आया हुआ है बकरा मंडी। आदि बेटा इधर देखो, इधर शाबाश। चलो चलो आ जाओ आ जाओ। मैं हाथ पकड़ लूँ। ये हम लोग आए हैं इस्लामाबाद की छोटी मंडी में, अभी हम बड़ी मंडी में नहीं गए। वो सामने है। छोटी मंडी है इस्लामाबाद की, F11 में लगती है। अभी हम छोटी मंडी में ही हैं, बहुत ही महंगी मंडी लग रही है। ये देखिए छोटे को भी गर्मी लग रही है, बहुत ही गर्मी है इस्लामाबाद में। ये भी रेट पूछे बकरे के, बहुत ही ज़्यादा रेट है। ये जो आपके सामने वाइट बकरा है, वाइट और ब्राउन, ये तकरीबन 80,000 का बिकेगा। और ये बैल जो है वो 2.5-3 लाख से ऊपर की बैल है, बहुत ज़्यादा रेट है। ये सामने बैल जो है ये माशाल्लाह से प्यारी बहुत है, ये 5.5 लाख की बैल है। माशाल्लाह से बहुत ही प्यारी बैल है, 5.5 लाख की। ये देखें आगे जो पहाड़ियों का नज़ारा देखें, बहुत ही प्यारा व्यू है इस्लामाबाद का। F11 में छोटी सी मंडी लगी हुई है, लेकिन बहुत ही महंगी मंडी है। ये देखें माशाल्लाह से दुम्बे की जोड़ी, देखें माशाल्लाह से कितनी प्यारी दुम्बे की जोड़ी है। ये 2.5 लाख की जोड़ी है माशाल्लाह से।
بہت ہی زیادہ گرمی ہے ادھر، لیکن پہاڑیوں کا ویو آپ دیکھیں کتنا پیارا لگ رہا ہے۔ ہادی کیسا لگ رہا ہے آپ کو بکرا منڈی آگے ہیں؟ ادھر بھائی بات سنو، ادھر کیسا لگ رہا ہے؟ اچھا لگ رہا ہے؟ ادھر کیمرے میں دیکھ کے بتاؤ، آپ ادھر بتاؤ، ادھر دیکھ کے بتاؤ، ایسے کرو کہ اچھا لگ رہا ہے؟ گرمی ہے نا جی، چھوٹے کو بھی گرمی لگ رہی ہے۔ اور ابھی ہم نے اس کے پاس جانا ہے بڑی بکرا منڈی جو I-15 میں لگی ہوئی ہے، I-15 میں ہے۔ تبھی اس کے بعد I-15 جائیں گے۔ یہاں پہ تو سودا ہمارا جو ہے وہ بہت مشکل ہے، بہت مہنگی منڈی ہے یہاں پہ۔ انشاءاللہ دعا کرو انشاءاللہ بن جائے یہیں پہ سودا، نہیں تو ہمیں پھر بڑی منڈی جانا پڑے گا۔ کہ دیکھیں ہادی انجوائے کر رہا ہے بکرا منڈی آگے۔ یہ دیکھیں آپ کو میں پہاڑیوں کا ویو دکھا رہا ہوں، کروس کر کے بہت ہی پیارا منظر ہے اسلام آباد کا اسلامت مرکز میں۔ یہ بھی ایک اور منڈی میں ہم لوگ آئے ہیں، گائے منڈی میں۔ پہلے بہت ہی مہنگی منڈی ہے یہ تو۔ یہ تقریباً 2.5-3 لاکھ سے نیچے کو کوئی بیگ یہاں پہ آئی نہیں ہے۔ بہت مہنگی منڈی ہے یہ تو۔ یہ ہے جی بیگ منڈی، اسلام آباد کی بیگ منڈی۔ اس دفعہ منڈی جو ہے وہ بہت ہی زیادہ مہنگی ہے۔ یہ آپ کو بیل جو ہے وہ 5.5 لاکھ کا اس کی قیمت بتائی ہے۔ یہ جو وائٹ والی بیل ہے یہ 2.5 لاکھ کی۔ بہت مہنگی منڈی ہے اسلام آباد کی ہے۔ الحمدللہ الحمدللہ۔ ابھی ہم آئے ہیں منڈی سے واپس، ماشاءاللہ سے یہ ہمیں جانور ملا ہے۔ اللہ تعالیٰ قبول کرے قربانی کو، ماشاءاللہ سے بہت ہی پیارا جانور ہے۔ منڈی میں بہت ہی رش تھا اور بہت مہنگی منڈی تھی۔ ہادی یہ شہزادہ لے کر آیا ہے اس جانور کو، ماشاءاللہ سے۔ ہاں جی چھوٹے بھائی یوسف علی شاہ، کیسا ایکسپیرینس ہے آپ کو منڈی جانے کا؟ بہت اچھا۔ تھک گئے ہو گے آپ لوگ سے نا؟ نہیں تھکے؟ واہ جوان، یہ چھوٹا بھائی ہے میرا، جوان ہے، گھر کے سارے کام کرتا ہے لیکن تھکتا نہیں ہے۔ ویری گڈ۔ ابھی واپس آئے ہم بکرا منڈی سے
تو بہت ہی زیادہ جو ہے وہ مہنگی تھی اور گرمی بھی بہت تھی. تو یہ جانور ملا ہمیں. اللہ تعالیٰ قبول کرے. میرا پہلا ولاگ تھا. آج کا ولاگ یہیں پہ ختم کرتے ہیں. امید کرتا ہوں آپ سب کو میرا ولاگ اچھا لگے گا. کمنٹ میں لازمی بتائیں مجھے کہ میرا فرسٹ ولاگ جو ہے وہ کیسا تھا, آپ کو کیسا لگا. ویڈیو کو لائک کر دیں. اگر آپ میرے چینل پہ نئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں. شکریہ. اللہ حافظ. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں.